इकामत दीन का तस्वुर अगर हम कुरान मजीद का मुताला करें तो कुरान मजीद का मरकज़ी मज़मून है। और हम जब उम्मत को देखें या आज जो भी हमारा तस्वुर दीन है उसके एतबार से देखें तो ये एक अजनबी तस्वुर है। मेरी दोनों बातें बड़ी आपको शायद अचंभे की महसूस हों, लेकिन ये हकीकत है कि कुरान मजीद के मरकज़ी मज़मून है इकामत दीन का मज़मून। और उतनी ये भी हकीकत है कि आज उम्मत मुसलमा इसको ऐसे भूले हुए हैं कि जैसे बाकी दुनिया आखिरत को भूली हुई। और जब भी मुसलमानों में से भी किसी को कोई आखिरत का ख्याल आएगा, अल्लाह को राज़ी करने का ख्याल आएगा, तो जो हमारे मारूफ तसव्वुरात हैं उसके मुताबिक अल्लाह को राज़ी करने का ख्याल आएगा, इकामत दीन का ख्याल नहीं आएगा। ये बात मैंने आपके सामने इसलिए नहीं रखी कि मैं दूसरों पे तनकीद करना चाहता हूँ। मैं आपकी तवज्जो इस एक नेमत की तरफ मुतवज्जह करवाना चाहता हूँ आपको कि जो अल्लाह ताला ने आप पर की है कि इन हालात में आपको इस तसव्वुर से रोशनास करा दिया है। और दूसरी इस तरफ दिलाना चाहता हूँ, और ये ज़्यादा अहम है उससे भी, कि उसके नतीजे में तो चलें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने इस गए गुजरे दौर में, दीन के इस अजनबियत के दौर में हमें एक सही तस्वुर तक पहुँचा दिया। लेकिन ये जहन में रखिए कि जो तस्वुर अजनबी होता है उस तक आदमी पहुँच भी जाए तो उस पर पूरी गिरफ्त हासिल करना मुश्किल होता है, क्योंकि माहौल उसके लिए साजगार नहीं होता। जिनको आप दीनदार समझ रहे होते हैं वो दीन का कोई और ही नक्शा पेश कर रहे होते हैं। तो आपके दिल में अगर उनकी अजमत है तो बावजूद इसके कि आप ज़बान से कहते रहेंगे इकामत दीन, आपके दिल में वो नहीं उतरी हुई बात होगी। जब वो दिल में नहीं उतरी हुई बात होगी तो आपके बाज़ आमाल, आपके बाज़ सोचें, आपके बाज़ तर्ज अमल, बावजूद ये कहने के कि हमारा तस्वुर इकामत दीन का है, वो इकामत दीन से मुतसादिम और मुतज़ाद होंगे। लिहाजा जो वो जिम्मेदारियों की बात है ना, पहली जिम्मेदारी एक आदमी की ये है, जब उसे इकामत दीन के तस्वुर की समझ आती है तो वो ये समझे कि मुझे ये अभी एक हल्की सी समझ आई है, ये मेरा तस्वुर अभी कच्चा है, अभी एक धुंधली तस्वीर है जो मेरे सामने आई है। मैं इसकी गहराई तक पहुँचूँ, मैं इसकी गहराई को समझूँ, इसकी पूरी वुस्अतों तक मेरी निगाह पहुँच जाए। और ये वो अमल है जो कभी ख़त्म नहीं हो सकता। और ये अमल कैसे यानी ये तरक्की कैसे पाएंगे हम, ये तस्वुर हमारे अंदर मुहकम कैसे होगा, इसकी गहराई और गिराई कैसे पैदा होगी। अगर सादा अल्फाज में कहूँ तो मुताले और अमल से, लेकिन यह कि अगर आप इस मज़ीद खोलें इसे तो मुताला किसका, मुताला अगर आप आम इस्लामी लिटरेचर का करेंगे तो वहाँ तो ये तस्वुर आपको मिलेगा ही। वो इस एतबार से तो इल्म गैर नाफे है। और हमने देखा है जितने लोग मुताले में आगे बढ़ते चले जाते हैं, इल्म में आगे बढ़ते चले जाते हैं, इकामत दीन उन्हें उतना ही हकीर नजर आना शुरू हो जाता है। जैसे 75 नफलों में से ये एक 76वां नफल था, चलें किया तो भी ठीक, तो ना किया तो भी ठीक। तो जिनका इल्म बढ़ता जाता है वो इस एतबार से ज्यादा उनका एहसास कुंद होता जाता है। तो इल्म किस चीज का, मुताला किसका? पहली बात यह है कि मुताला अल्लाह की किताब का, जिसका मरकजी मजमून इकामत दीन है। लेकिन यह मुताला अमल का मुतकाज़ी है, यह महज मुताले से बात नहीं खुलेगी। आपका एक मजबूत ताल्लुक कुरान मजीद से हो और आपकी जिंदगी में हरकत हो, इकामत दीन की हरकत हो। आपको जिंदगी में कुछ तजर्बात हो रहे होंगे जिनका जवाब या जिन पर सही तबसरा आपको कुरान मजीद से मिलेगा और किसी लिटरेचर से नहीं मिलेगा। जब आप कुरान की उस आयत से गुजरेंगे ना जो आप पर बीत चुका होगा वाकया, ये अब आपकी आयत है, ये अब आपका कुरान है, ये वो कुरान है जो समझे आप पे नाजिल हुआ है। बाकी कुरान तो वो है जो एक किताब है जिसमें से आपने पढ़ा है, उसमें से कुछ आपने सीखा है, कुछ याद रखा है। वो जो याद रखा है कहीं बयान करने का मौका मिल जाए उसे बयान भी कर देंगे, बयान की अल्लाह ने सलाहियत दी हो तो वाह भी हो जाएगी। लेकिन वो दिल में कैसे जाके जागुज़ी होगा, आप पर कुछ बीती हो और आपने वो आयत पढ़ी और आपको पता लगा यार ये जो नूह अलैहिस्सलाम के साथ हुआ है यही तो कल मेरे साथ हुआ था। ये जो यहाँ पे जिक्र आया शुएब अलैहिस्सलाम का, ये तो वो जो कल उस बंदे ने बात सुनाई थी, ये तो बिल्कुल ये वो वाली बात है।
اب آپ کو اندازہ ہوگا کہ شعیب علیہ السلام پر کیا گزری ہوگی جب یہ بات ہوئی، کیونکہ یہ آپ پر گزری ہے نا، ابھی کل گزری ہے۔ تو اب جو آپ کو فہم حاصل ہوا اس آیت کا، وہ کسی تفسیر میں آپ کو نہیں مل سکتا۔ اچھا، یہ جو میں نے کوئی بات کی ہے، کوئی انوکھی بات نہیں کی ہے، یہ تفہیم القرآن کے مقدمے میں مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہوا ہے کہ قرآن یہ وہ کتابیں جو لائبریریوں میں پڑھ کر سمجھ میں نہیں آتی، یہ عمل کی کتابیں، آپ عمل کریں گے، اس تحریک میں لگیں گے، جو تحریک یہ قرآن اٹھانا چاہتا ہے یہ اپنا آپ پر کھولنا شروع کر دے گا۔ اب میں صرف میں نے بات کر دی اپنی، لیکن میں ایک مثال بھی آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں، قرآن مجید میں آتا ہے، یہودیوں نے حضور سے کہا قلوبنا غلف۔ آپ جا کے تفسیریں پڑھیں، کئی تعبیریں آپ کو مل جائیں گی، قلوبنا غلف کا کیا مطلب تھا، ٹھیک ہے۔ شعیب علیہ السلام کا آتا ہے کہ انہوں نے جب اپنی قوم کو دعوت دی تو قوم نے آگے سے مڑ کے جواب دیا، ما نفقہ کثیرا مما تقول، اے شعیب جو تو کہتا ہے یہ ہمیں تو سمجھ نہیں آتا، یہ بالکل ہمیں سمجھ نہیں آتا، تو کیا کہہ رہے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بات کرتے ہیں، وہ مشرکین مکہ کہتے ہیں کہ ہمارے دلوں کے اوپر تو پردہ ہے، انہوں نے بھی کہا نا قلوبنا، انہوں نے غلف کہا تو انہوں نے کہا قلوبنا فی اکنہ، وہ اس میں پردے میں ہے، اس کے اوپر ایک یعنی کور میں ہے، اس پر اثر نہیں ہوتا۔ میں اپنا ایک واقعہ آپ کو سناؤں۔ ایک صاحب ہمارے بزرگ رشتے میں بڑے، تو مذہبی آدمی، اب دنیا میں نہیں ہے لیکن بہت اچھے، یعنی اللہ سے لو لگانے والے، اور ایک جسے آخرت کی فکر ہوتی ہے، ایسی شخصیت۔ تو ایسے آدمی کی خواہش تو ہوتی ہے نا کہ اس کے پاس جا کے پورا تصور اس کے سامنے رکھا جائے، ظاہر وہ کسی نہ کسی کے ساتھ اٹیچ تھے۔ تو میں ان کے پاس ایک دفعہ گیا، اور اسی طرح کی سردی تھی، صبح صبح گیا، کوئی گھنٹہ 1.5 گھنٹہ بات چیت ہوئی۔ تو ان کے پاس جب جواب کوئی نہیں رہا تو انہوں نے کہا آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ مجھے تو آپ کی بات کی سمجھ نہیں آئی، حالانکہ سمجھ تو ساری آ گئی تھی۔ وہ مجھے بتا یہ رہے تھے کہ آپ جو بات کر رہے ہو یہ میرے سر کے اوپر سے گزرتی ہے، میرے پلے، یہ کوئی کس زمانے کی باتیں کرتے ہو آپ؟ یہ ان کے الفاظ نہیں تھے، تاثر یہ دینا چاہتے تھے۔ اب اس کا جو بھی مجھے رنج تھا یا دکھ تھا یا تکلیف تھی، وہ تو میرے اندر تھی نا، اب میں اس کا کیا جواب دیتا؟ میرے پاس کوئی اس کا جواب نہیں ہے۔ تو جب اب قرآن مجید میں جب بھی میں اس جگہ سے گزرتا ہوں مجھے یاد وہ ضرور آتے ہیں، وہ اب مجھے بھولے نہیں بھولتا وہ واقعہ سارا۔ جب میں یہ والی آیتیں پڑھتا ہوں نا تو مجھے سمجھ آتی ہے کہ یہ کیا ہے، اب اس کو میں الفاظ میں نہیں بیان دوں، جس پہ بیتی ہوتی ہے وہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ یہ کیا بات ہے۔ تو پہلی جس کو میں کہہ رہا ہوں مطالعے کا مطلب کیا ہوا، قرآن مجید کے ساتھ ایک مضبوط تعلق قائم ہونا چاہیے اقامت دین کے کارکن کا، کہ وہ جو پڑھ رہا ہو اسے پتہ ہو میں کیا پڑھ رہا ہوں، اتنی سمجھ اسے آ رہی ہو کہ جو وہ پڑھ رہا ہے اس کا مفہوم اس کے ذہن کی اوپری سطح پہ کم از کم وہ ظاہر ہو رہا ہو، اور عملاً وہ اس کام میں لگا ہوا ہو، اور اس کام میں اگر وہ لگا ہوا ہوگا تو اس کے نتیجے میں قرآن مجید کے پرت اس پر کھل رہے ہوں گے۔ یہ قرآن مجید یعنی میں صرف سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ جیسے ہمارے ہاں ہوتا ہے نا، پیاز ہوتا ہے تو اس کا اوپر کا چھلکا اتارتے ہیں تو نیچے ایک اور چھلکا ہوتا ہے، وہ اتاریں تو نیچے ایک اور چھلکا، وہ چھلکوں ہی پر مشتمل ہوتے ہیں۔ قرآن مجید کے بھی فہم کے درجے ہیں، ایک سمجھ میں آتا ہے تو اگلا نظر آتا ہے، نہیں تو اگلا نظر ہی نہیں آتا۔ یہ اس طرح اپنا آپ پر کھولتا ہے، اس کے ساتھ ایک بڑا مضبوط تعلق، اور وہ تعلق محض علمی نوعیت کا نہیں بلکہ عملی نوعیت کا بھی ہوگا، تو اس کے نتیجے میں یہ اپنا آپ کھولتا ہے۔